अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH न्यूज़ में हूँ ज़हीर अहमद। नाज़रीन, एक ख़बर फैली कि अमृतसर एयरपोर्ट पर हमला कर दिया है पाकिस्तान ने और मिज़ाइल फेंका है। पहले ये ख़बर आई, सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रही थी, इसके ऊपर फिर रिएक्शन भी आया और फिर अमृतसर एयरपोर्ट के अलावा वहाँ पे जो लोगों का रिएक्शन था वहाँ के, उन्होंने भी बताया कि जनाब साहब एक बड़ा ज़ोरदार धमाका सुना गया है। और पूरी जो जिस बंदे ने ट्वीट किया हुआ था उसने बताया कि उनका घर अगरचे दूर था उसका, लेकिन इसके बावजूद सारी विंडोज़ और पूरा घर और उसकी दीवारें और खिड़कियां सब कुछ, दरवाजे वगैरह वाइब्रेट हुए उस धमाके की शिद्दत से। और इसके अलावा फिर एक और अमृतसर के ही रहने वाले का आया कि खुदा खैर करे कि बड़ी ज़ोर का धमाका सुना गया। कम से कम 3 से 4 ये ट्वीट्स थी। उसके बाद सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी ज़्यादा इसके ऊपर रोला पड़ा कि पाकिस्तान ने शायद कोई मिज़ाइल दागा है। लेकिन पाकिस्तान के जब टीवी चैनल लगाए गए कंफर्मेशन के लिए, मुख्तलिफ सोशल मीडिया के अकाउंट देखे गए, तो वहाँ पे तो बिल्कुल सुकून था। लेकिन उसके कुछ देर के बाद पाकिस्तान स्ट्रेटजिक फोरम का रिएक्शन भी आया और उन्होंने बताया कि कोई इस तरह का काम नहीं किया गया। मैं आपको बता भी देता हूँ कि इस उनकी तरफ से जो आया पाकिस्तान स्ट्रेटजिक फोरम की तरफ से, अमृतसर और इंडियन पंजाब में या कहीं और या जलंधर में कहीं भी कोई भी जो खबर है इस हवाले से मिज़ाइल की वो दुरुस्त नहीं है। और ऐसे लगता है इंडियन एयरफोर्स ने एक और ब्लंडर कर दिया है, ब्लू एंड ब्लू ये उन्होंने लिखा हुआ। तो उसके बाद फिर टीवी के ऊपर भी ये टिकर चले कि अमृतसर एयरपोर्ट के ऊपर अमृतसर पूरे में ब्लैक आउट कर दिया गया है और इंतज़ामिया को कहा गया, आवाम को इंतज़ामिया ने कहा है कि वो घरों के अंदर रहें और उन्होंने लाइट किसी किस्म की जलाने से भी मना किया है। तो ये सूरत हाल है इस वक्त वहाँ पे। और ज़ाहिर है इस वक्त ख़तरा मौजूद है क्योंकि पाकिस्तान ने बताया है कि अगरचे उन्होंने अपना दिफा किया है, लेकिन वो अपने जो इन्होंने वायलेशंस की हैं टेरिटरी की, सॉवरेनिटी की, पाकिस्तान के हवाले से जो वो किया, पामाली की है या उसको क्रॉस किया है, उसके ऊपर वो जवाब देने का हक भरपूर रखता है। यूएन चार्टर की बड़ी बात हो रही है, उसके अंदर जो शिक नंबर 51 है कि कोई भी मुल्क अगर इस तरह दूसरे मुल्क के अंदर घुस के इस तरह करे तो उसके पास अगर सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास नहीं हो रहा तो जवाब देने का पूरा हक है। तो अब देखते हैं कि पाकिस्तान इसका जवाब कैसे देता है, कब देता है। अगरचे हुकूमत के लेवल के ऊपर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है। एक बहुत ही अहम वज़ीर हैं, मुशीर हैं राना सनाउल्लाह साहब, वो कहते हैं कि जनाब हमने बस जवाब दे दिया, अब इससे ज़्यादा क्या करेंगे, इससे ज़्यादा तो कुछ नहीं करना, जवाब देना था जो हो गया कौमी सलामती कमेटी में ये। उसके बाद उनकी अच्छी खासी गत बनी, अच्छा खासा उनके ऊपर रिएक्शन आया कि जनाब ये किस किस्म का हिसाब और किताब था कि जिसमें हमारे शहीद हुए बच्चे और वो 31 उनकी तादाद होगी है जो कि लेटेस्ट अपडेट है, और 57 जो हैं वो ज़ख्मी हैं। तो वो ये किस किस्म का मुंह तोड़ जवाब था कि उनके सिर्फ 5 तैयारे मार गिराए। टीवी के ऊपर भी जनाब साहब ये चीज़ें डिस्कस हुई कि क्या हमारे बंदों की ज़िंदगियों की जो कीमत है वो 5 जहाज़ों की सूरत में बनती है, इसको क्या मान लेना चाहिए। तो जिस मैंने बताया कि कन्फ्यूजन थी, राना सनाउल्लाह साहब ने फिर शाम को आके जब देखा कि काफ़ी शदीद रद्दमल आया है तो हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में आके उन्होंने शिक नंबर 51 का जिक्र किया, यूएन की जो चार्टर है, लेकिन ये नहीं बताया कि वो वाकई हमला करेंगे, कब करेंगे, इस तरह की कोई वो नहीं है। और दूसरी तरफ ख्वाजा आसिफ साहब का बयान था। ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि अब पाकिस्तान को हमला करना चाहिए, बदला लेना चाहिए। तो ये है वो कन्फ्यूजन जो दूर होने का नाम नहीं ले रही। एक दूसरी तरफ वज़ीर आज़म साहब ने ख़िताब किया। वज़ीर आज़म साहब के ख़िताब के कुछ नुकात जो हैं वो बहुत ही उनकी अपनी बयानात के अंदर कंट्रोवर्शियल, एक कॉन्ट्राडिक्टरी समझा जाना चाहिए कि एक तरफ वो कुछ कह रहे हैं और एक तरफ कुछ कह रहे हैं। एक तरफ वो कह रहे हैं कि जनाब गुज़िश्ता रात भारत ने जो जारियत की उसका खमियाजा ज़रूर भुगतना होगा। गुज़िश्ता रात वो जो भारत है उसका मकरू चेहरा हर एतबार से कई गुना बड़े दुश्मनों को, हाँ, गुज़िश्ता रात भारत को हमसे जो कई गुना बड़ा है, बड़े दुश्मन को घुटने टेकने पर मजबूर किया। भारत की 5 जंगी तैयारे जो थे वो उनका फ़ख्र थे, वो अब राख का ढेर है, उनका गुरूर थे, वो राख का निशान इबरत हैं। और साथ ही कहते हैं मतलब सारा कुछ यहाँ तक क्या है कि जनाब हमने बड़ा कुछ पता नहीं उखाड़ लिया उनका और सारा कुछ साबित भी कर दिया। उसके बाद साथ ही कहते हैं 26 बंदे हमारे शहीद हुए, 46 हमारे ज़ख्मी हुए। बच्चों को एक की उम्र इतने साल थी, एक कितने साल थी। जो दुश्मन है वो बुज़दिल है, वो मकार है और वो बच्चों पर वार करता है, निहत्तों पर वार करता है। पाकिस्तान अपने दफा में मुंह तोड़ जवाब देता है और पाकिस्तान ने
دشمن پر اپنی برتری پھر ثابت کر دی ہے. ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ جواب دینے کا حق رکھتا ہے، ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ جواب دے دیا ہے، ایک طرف کہہ رہے ہیں نہتے کے اوپر وہ کرتا ہے، ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ ہم نے سارا کچھ کر دیا، دوسری ساتھ ہی پر شہادتیں گنانا شروع ہو جاتے ہیں. پتہ نہیں کس قسم کا یہ وہ تھا. پاکستان نے تحقیقات کی پیشکش کی اور جموں کشمیر میں ایک تنازع تھا اور پتہ نہیں کیا ہوا. ساتھ ہی پر رانا ثناء اللہ صاحب کا میں نے آپ کو بتا دیا، وہ کیپٹل ٹاک میں آگے انہوں نے تھوڑا سا یو ٹرن مارا. اس کے بعد ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب بھی آئے، انہوں نے بھی آگے بتایا کہ 31 معصوم شہری اور 57 ان کی تعداد ہو گیا ہے. بھارت کا مکروہ چہرہ جو ہے وہ سامنے آ گیا. ہمارا دشمن کمزرف اور بزدل ہے، وہ چھپ کر معصوم کو نشانہ بناتا ہے. چھپ کے تو تب کہنا چاہیے، یہ سارا کچھ تب دکھانا چاہیے اگر کوئی جس طرح عمومی طور پر کے پی والی سائڈ پہ یا کہیں پہ بھی کوئی حملے ہوتے ہیں پاکستان کی کسی بھی، جس میں دشمن جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی نہیں ہوتا. کبھی کوئی خودکش حملہ ہو جاتا ہے، کبھی کوئی ویسے حملہ ہوتا ہے، کوئی بم کا دھماکہ ہوتا ہے جس میں دشمن آئیڈینٹیفائی نہیں. وہاں پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ دشمن مکار ہے، پتہ نہیں چھپ کے حملہ کر دیا ہے، پتہ کوئی نہیں ہے. وہ دھڑلے سے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے یہ کیا ہے سارا کچھ. وہ تو بانگ دوہل مان رہے ہیں کہ 24 میزائل ہم نے مارے ہیں اور اتنا فاصلہ طے کر کے وہ پاکستان کے اندر آئے ہیں. تو اس کے حوالے سے اسی طرح کی سٹیٹمنٹ دینا جس میں دشمن شاید آئیڈینٹیفائڈ نہیں ہے. اور پھر مسجد کو نشانہ بنایا. پھر انہوں نے خیر قرآن پاک کے کچھ وہ دکھائے جو وہ تھے، ان کی بے حرمتی کی گئی. تو انہوں نے پھر کہا کہ وہ کون سا مذہب ہے جو اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ اس طرح بچوں کو شہید کریں اور قرآن کو اور کتابوں کو اور مساجد کو شہید کریں اور بے ادبی کریں ان کی. پاکستان نے صرف ملٹری جو ٹارگٹ کیے ہیں اور ان کے معصوم لوگوں کو نشانہ نہیں بنایا. پاکستان کی بہادر ایئر فورس نے کس طرح جدی تیاروں، خیر یہ سارا کچھ سامنے ہے. لیکن مسئلہ لاکھ باتوں کی ایک بات ہے کہ دشمن ہمارے ملک کے اندر آیا، 24 حملے کیے، ہمارے نقصان پہنچایا، سویلین کو، بچوں کو نقصان پہنچایا. اس کے ساتھ یہ کہہ دینا یہ بہت اچھی بات ہے کہ ہمارا نقصان اگر دیکھا جائے تو ہمارے کسی فوجی کی کوئی نقصان نہیں ہوا، یہ بہت اچھی بات ہے. لیکن ایسے موقع کے اوپر یہ کہنا کہ ہمارا کوئی نقصان نہیں ہوا تو نقصان ہے. ہمارے بچے، ہماری عورتیں، ان کو شہید کیا گیا ہے. اس کے حوالے سے کلیئر جو جواب جانا چاہیے، بالکل واضح طور پہ جانا چاہیے. اب تو پاکستان کے اندر اس چیز کو لے کے کافی زیادہ اس چیز کی وہ پائی جا رہی ہے کہ جواب دینا ہوگا. تو دیکھتے ہیں کہ یہ جواب کب دیا جاتا ہے، کیونکہ پہلے اناؤنسمنٹ ہوئی تھی کہ کالجز اور اسکول وغیرہ کے حوالے سے بھی کہ 8 سے لے کے 10 مئی تک، یعنی کہ سیٹرڈے تک، کل سے لے کے جمعرات، یعنی آج سے جمعرات سے لے کے بند رہیں گے. اس کے بعد دوبارہ سے پھر وہ میسیج آ گیا کہ ایسی کوئی نہیں ہے، اب دوبارہ کھل گئے ہیں تعلیمی ادارے، سارا کچھ نارمل روٹین پہ ہے. لیکن یہ کہنا کہ جناب ہم ذمہ داری کا مظاہرہ کر رہے ہیں، کوئی ذمہ داری کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ کہنا کہ ہم ان کے 10 گرا سکتے تھے، اگر وہ آپ کی ٹیریٹری کو وائلیٹ کر کے آئے تھے تو آپ کو 10 گرانے چاہیے تھے. آپ نے 5 کیوں گرائے؟ 10 ہی گرانے چاہیے تھے، باقی 5 کو کیوں جانے دیا؟ یہ ایک بڑا سوال ہے. اور اگر ملکی سوورینٹی کے حوالے سے انہوں نے دراندازی کی ہے جو کہ کی ہے، تو اس کا جواب صرف ذمہ دار ملک ہونے کی حیثیت سے نہیں دیا جا سکتا. ہم بڑے ذمہ دار ملک ہیں جی، بس دیکھ لیں جی، وہ یعنی کہ آتا جائے اس کو شے مل جائے گی، اگلی دفعہ پھر وہ کرے گا. تو جواب جو ہے وہ بڑا فوکس جواب جانا چاہیے اور بڑا ہی ٹارگیٹڈ جواب جانا چاہیے. جس طرح انہوں نے ٹارگٹ کیا ہے، آپ سویلین کو نہ کریں، لیکن آپ جو ہے ان کی ملٹری کو ٹارگٹ کر سکتے ہیں. اس ادر دین جو ایل او سی کے علاوہ بھی جو جہاں جہاں ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے، کیونکہ ہمارے پاس ہر قسم کی ٹیکنالوجی موجود ہے. ہر قسم کے میزائل جو ہیں ہم دیکھتے آئے ہیں کہ ان کا کس طریقے سے ہمیشہ ان کا افتتاح ہوتا ہے آیا ہے، تو ان کو یوز کیا جا سکتا ہے. اپنا خیال رکھیے گا. ابھی تک لیتے ہیں، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.